अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सैयद बासित अली। मेरे साथ एक खातून मौजूद हैं जो कि पेशे के लिहाज से नर्स हैं। इनके साथ वाकया बड़ा अफसोसनाक पेश है कि डॉक्टर ने, जो डॉक्टर होता है वैसे तो मसीहा होता है, लोगों की जानें बचाता है, लेकिन डॉक्टर ने इन्हें ज़्यादती का निशाना बनाया, जिसकी वजह से ये खुदकुशी की जो है वो अटेम्प्ट भी कर चुकी हैं। क्या वाकया पेश आया, कैसे उस डॉक्टर ने जो है इन्हें ये घिनौना काम उसने किया, ये खातून से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आप मुझे ये बताएं कि डॉक्टर ने जो है वो आपको ज़्यादती का निशाना बनाया है और वो कैसे उसने किया ये सब? जी बिल्कुल, डॉक्टर ने ही बनाया ज़्यादती का निशाना। डॉक्टर बिलाल नाम है उनका। उन्होंने मुझे जॉब का झांसा देकर बुलाया था। मुझे जॉब की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। 25 तारीख का ये वाक़या है। मैंने 25 तारीख को 3:30 बजे उन्हें कॉल किया था कि सर मुझे जॉब की अशद ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मैं आपको 5 मिनट में बताता हूँ। तो उन्होंने ठीक 5 मिनट बाद मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके कहा कि आपने आज नाइट की ड्यूटी करनी है रिप्लेसमेंट पे। अच्छा। तो उन्होंने कहा कि आपकी रात की ड्यूटी रात 9 बजे से सुबह 7 बजे तक आपकी ड्यूटी की टाइमिंग है। मैंने कहा ठीक है। उन्होंने कहा आप मज़ंग पर आ जाइएगा, मज़ंग पर आपको मेरी सिस्टर रिसीव कर लेंगी और आपको हॉस्पिटल ले जाएंगी जहां आपकी ड्यूटी है। तो लेकिन जब मैं मज़ंग पहुंची 9:30 पौने 10 के करीब, तब उन्होंने कहा कि जी, मैंने जब उनको कॉल किया कि सर आपकी सिस्टर नहीं आई, उन्होंने कहा कि मेरी सिस्टर इमरजेंसी थी इसलिए वो कहीं काम चली गई, आप लेट थी, तो मैं आपको पिक करने आ रहा हूँ। तो जब वो मुझे पिक करने आए तो वो मुझे अपने फ़्लैट पर ले गए। उन्होंने कहा कि आप चाय पिए। ये चाय मेरे जाने से पहले ही तैयार थी। उन्होंने कहा आप चाय पिए, मैं तब तक रेडी हो रहा हूँ। लेकिन जैसे ही मैंने चाय पी, मेरा सर वज़नी हो गया, सर घूमना शुरू हो गया। जैसा कि मैं एक एलएचवी हूँ, मेडिकल पेशे से हूँ, तो मुझे पता चल गया कि कुछ ना कुछ गलत है। मैंने फ़ौरी तौर पर अपने रिश्तेदारों को, लवाहिकीन को व्हाट्सएप पे लोकेशन सेंड की और उनको कॉल्स की कि मेरे साथ ये वाक़या है, तो आप लोग आकर मुझे बचा लें। तो इससे पहले कि मैं मुकम्मल बेहोश हो जाऊं, तब जैसे ही डॉक्टर बिलाल आए, उन्होंने मेरे साथ ज़्यादती की, मुझे जना किया मेरे साथ। लेकिन मैं इतनी ज़्यादा बेहोशी में थी कि जिस्म में इतनी सख्त नहीं थी मैं ख़ुद को सेव कर पाती। इतनी देर में मैं मुकम्मल बेहोश हो गई। उसके बाद पुलिस आई, रेस्क्यू वाले आए। उन्होंने रेस्क्यू वालों ने दरवाज़े तोड़कर मुझे वहाँ से बाजियाब कराया। जब वो लोग पहुँचे तब मैं बेहोश थी और मुझे जब होश आया तब मैं गंगाराम हॉस्पिटल में थी। नाज़रीन, डॉक्टर कहते हैं डॉक्टर बड़े लोगों की जानें बचाते हैं। उनका एक पेशा भी बड़ा मुक़द्दस पेशा है, जिसमें डायरेक्ट मतलब देखें उनका काम ये होता है कि वो कोई भी उनके पास आता है वो उसको एक नई ज़िंदगी देते हैं अल्लाह की मदद से। लेकिन डॉक्टर जो इतने मुक़द्दस पेशा होते हुए इस तरह का गलत काम के, एक खातून जो उनके पास बेचारी जॉब जो नीडी थी, जॉब के लिए आ रही है कि मुझे कोई जॉब दे दो मैं ताकि अपना घर चला सकूं, और उन्होंने इस तरह फ्लैट पे बुला के इतनी टेक्निक से इन्हें जो है ज़्यादती का निशाना बनाया। ये आप पहले भी पाकिस्तान में इस तरह के केसेस देख चुके हैं, मोटरवे केस हो या फिर और भी केस हो, जहाँ पर सज़ाएं जो हैं वो मेरे ख्याल से उतनी नहीं मिलती, जिसकी वजह से इस तरह के जराइम बढ़ते हैं। तो हमारी रिक्वेस्ट भी यही है कि जितने हमारे आला अहदेदारान हैं, हम तो डायरेक्ट हुकूमत से रिक्वेस्ट करते हैं कि ऐसे डॉक्टर को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। और इनसे पूछेंगे, मुझे ये बताएं कि आप इस डॉक्टर को पहले भी जानती थी? जी बिल्कुल, मैं पहले जानती थी। जब मेरी एलएचवी की ट्रेनिंग चल रही थी सर्विसेज हॉस्पिटल में, तब वो वहाँ पर हाउस ऑफिसर थे, इसीलिए मेरी उनसे जान पहचान थी। तकरीबन 1 साल से मैं उनको जानती हूँ। तो अभी वो क्या काम कर रहे हैं, वो डॉक्टर क्या कहाँ कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं? अभी तो वो किसी प्राइवेट सेटअप पे काम कर रहे हैं, किसी तनवीर मेडिकल सेंटर पे वो काम कर रहे हैं, और मुगलपुरे में एक क्लिनिक है वहाँ पर जॉब करते हैं। ठीक है, तो मुझे ये बताएं, आप जैसे कि आप भी खातून हैं और आपने उनसे रब्ता किया कि सर जॉब चाहिए, मेरे कोई घरेलू प्रॉब्लम होगी या जो भी हो, जॉब चाहिए, तो इस तरह तो आपके साथ इतना मतलब अफसोसनाक वाक़या पेश आया, तो वो तो और भी ख़वातीन को इसी तरह मिला के चीज़ें पिलाता। वो क्या चीज़ उसने मिलाई, आप तो खुद भी समझती हैं, वो कौन सी चीज़ है जो उसने मिलाई चाय में और जिसके थ्रू उसने ये काम किया? ये मैं नहीं जानती उसने क्या मिलाया, लेकिन फॉरेंसिक वाले जब आए थे तब उनको उसके बेड के नीचे से केटामिन के इंजेक्शन मिले थे, जो कि एक माइनर सर्जरी के लिए यूज़ होते हैं। जो मतलब जितनी उसकी डोज ज़्यादा दी जाए उतना ही नशा ज़्यादा होता है, इसलिए मैं शायद उसने वही केटामिन ही बीच में डाला था। मैं खुद मेडिकल पेशे से हूँ, इसलिए मैं जानती हूँ कि इसका कितना असर होता है और कितना नहीं। तो मेडिकल के लिहाज से मैं बता रही हूँ कि वहाँ पे केटामिन के इंजेक्शन मिले थे। फॉरेंसिक वालों ने तो कहा था कि ये तो एक वहशी दरिंदा है, जो कि और भी लड़कियों की चीज़ें वहाँ से मिली गई, तो उन्होंने कहा कि ये तो और भी लड़कियों के साथ ऐसा ही करता है, जॉब का झांसा देकर उनको
ज्यादती का निशाना یہ बना। رپورٹ کے بعد پتہ چلا کہ وہاں اور لڑکیوں سے بھی اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں کہ ادھر چیزیں بھی کچھ عورتوں کی اس طرح کی ملی. جی بالکل، وہاں پہ لڑکیوں کے پیڈ وغیرہ ملے تھے. استغفر اللہ. کہتے ہیں کہ پولیس والوں کا ہتھیار بندوق ہوتی ہے اور ڈاکٹر کا جو ہتھیار ہوتا ہے وہ ادویات ہوتے ہیں جس سے وہ لوگوں کو ٹھیک کرتا ہے, اور ان کا ہی نیگیٹو استعمال کر کے لوگوں پہ اس طرح کا ظلم کیا جائے جو کہ اسلام میں بھی جو ہے وہ ناجائز ہے, وہ دنیا میں دیکھیں تو وہ بھی ناجائز ہے. تو آپ کو اس معاملے میں اتنا گھنونا جو واقعہ آپ کے ساتھ افسوسناک واقعہ پیش ہے, پولیس کتنا ساتھ دے رہی ہے آپ؟ پولیس بالکل ساتھ نہیں دے رہی. ایک تو پہلے تو انہوں نے ایف آئی آر نہیں کاٹی میری, اور ایف آئی آر بڑی مشکل سے کاٹی. جب میں نے سوسائڈ کیا تب انہوں نے پولیس نے میری ایف آئی آر. اچھا, آپ نے سوسائڈ کا اٹیمپٹ کیا؟ جی بالکل کیا, کیونکہ وہ لوگ ایف آئی آر نہیں کاٹ رہے تھے. صبح 26 کی صبح 6 بجے سے لے کر رات 8 بجے تک ایف آئی آر نہیں کاٹی انہوں نے. آپ نے کیا وہاں کوئی تھانے میں سوسائڈ کا اٹیمپٹ کیسے کیا وہاں؟ جب صبح ہم لوگ 6 بجے وہاں پہ پہنچے تب انہوں نے کہا کہ وہاں پہ فرنٹ ڈیسک پہ آدمی چھٹی پر چلا گیا, وہ 8 بجے آئے گا. 8 سے 8:30 ہوئے, 9:30 ہوئے, 8:45 بجے کے قریب تقریباً فرنٹ ڈیسک والا آیا, اور اس نے بھی ہماری درخواست لینے سے انکار کر دیا. اس نے کہا کہ یہ درخواست پہلے ایس ایچ او کے پاس جائے گی, اس کے بعد آپ کی ایف آئی آر ہوگی. ایس ایچ او بھی 11 بجے آ گیا. ایس ایچ او نے بیان لیا, اس نے کہا کہ فوری طور پر ان کی ایف آئی آر کاٹی جائے, لیکن ایف آئی آر نہیں کاٹی. انہوں نے کہا جینڈر سیل سے ایک لیڈیز کانسٹیبل آ رہی ہیں, وہ آپ کا بیان لیں گی, اس کے بعد ایف آئی آر ہوگی. لیکن پھر بھی ایف آئی آر نہیں ہوئی. اتنا ٹائم انہوں نے اتنا ذلیل کیا, اتنا ٹارچر کرتے رہے, پولیس والے ہی ٹارچر کرتے رہے کہ آپ صلح کر لیں. وہاں پہ ایس ایچ او صاحب تک نے کہا, ایس ایچ او بابر نام ہے ان کا, انہوں نے بھی کہا کہ آپ صلح کر لیں, آپ کے پاس آپشن ہے, اگر آپ صلح کرنا چاہتی ہیں تو صلح کر لیں, باقی آپ کی مرضی. دیکھ لیں ناظرین, انہوں نے تھانے میں اپنے آپ کو آگ لگانے کی کوشش کی, جس کی وجہ سے وہ ایف آئی آر جو بھی ہوا معاملہ. پولیس کا جو نظام ہے اس ملک میں, ہم اس پر بار بار بات کرتے ہیں کہ خدارا کوئی ہوش کرو, کوئی عقل کرو کہ یار ایک مظلوم کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے اس پر آپ ظالم کا ساتھ دے رہے ہو. جس بیچاری کے ساتھ جو ایک خاتون ہے جس کے پاس نہ طاقت ہے, اپنے آپ کو بچانے کی طاقت ہے, نہ کچھ ہے, اس کے ساتھ آپ الٹا اس کو باتیں سنا رہے ہو, تانے مار رہے ہو. اور مجھے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ ان کو دھمکیاں بھی آ رہی ہیں دوسری سائڈ سے, جنہوں نے یہ کروائی, ڈاکٹر ہے جو وہ دھمکیاں بھی دے رہا ہے, ڈفرنٹ ٹیکنیکس ان کے گھر کے باہر آ کے یا اس طرح کی چیزیں بھی وہ کر رہے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے. وہ دھمکیاں, جب میں اور میرے گھر والے تفتیش پر جاتے ہیں تھانے پہ, تو ان کا ڈاکٹر بلال کے رشتہ داروں نے یہ کہا ہے کہ آپ اپنی ایف آئی آر واپس لے لیں, ورنہ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو قتل کر دیا جائے گا. اور پولیس کے سامنے دھمکیاں دی جاتی ہیں, بدتمیزی کی جاتی ہے, اور پولیس والے سے تماشائیوں کی طرح تماشا دیکھ رہے ہیں, وہ کوئی مدد نہیں کر رہے. آپ سی سی پی او صاحب سے کیا ریکویسٹ کرتی ہیں؟ میں سی سی پی او صاحب سے, ایس پی صاحب سے, ایس ایس پی صاحب سے, وزیر اعظم وزیر اعلیٰ پنجاب عمران خان سے بھی میں ریکویسٹ کرتی ہوں, اپیل کرتی ہوں ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہ میری مدد کی جائے, اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے, اس کو سزائے موت دی جائے, وہ بھی سر عام پھانسی پہ لٹکایا جائے. میری درخواست ہے یہ کہ اس کو سزا. یہ ہاتھ, یہ ایک عورت کے ہاتھ صرف نہیں ہیں, یہ ایک مظلوم کے ہاتھ ہیں. یہ وہ ہاتھ ہیں جو پاکستان میں پٹ چیخ کے کہہ رہے ہیں یہ ہاتھ کہ خدا را ہمیں انصاف دلاؤ, خدا را ہمیں انصاف دو. ہم کب تک اس طرح کی چیزیں برداشت کریں گے؟ یہ آنسو صرف ایک عورت کے آنسو نہیں ہیں, یہ تمام ان عورتوں کے آنسو ہیں جن کے ساتھ پاکستان میں اس طرح کے گنونے کام ہوتے ہیں, اس طرح کے ظلم ہوتے ہیں. اور ہم ریکویسٹ کرتے ہیں, ڈائریکٹ عمران خان صاحب سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ کی ریاست مدینہ ہے, ریاست مدینہ میں میرے خیال سے کتا بھی مر جائے اس کو بھی انصاف ملتا ہے. یہ تو ایک پوری انسان ہے, اشرف المخلوقات میں سے ہیں, اور ان کو جو ہے اگر انصاف نہ ملا تو ان کے پاس اور کیا چارہ ہے خودکشی کے سوا؟ کچھ نہیں. کس کو دکھائیں گی؟ لوگوں کے تانے الگ, یہاں تو پھر لوگ بھی تانے دیتے ہیں اس طرح کے واقعات میں. یہ تو ایک ظلم و حادثہ ہے, اس پر تو لوگ بھی تانے دیتے ہیں. ہم ریکویسٹ کرتے ہیں ان سے کہ خدا را, میں بھی ہاتھ جوڑتا ہوں کہ ان کو انصاف دلایا جائے, اور ایسے ڈاکٹر کو سریعام چوک میں لٹکایا جائے جو اس طرح کی ہماری مائیں, ہماری بہنوں کے ساتھ اس طرح کے سلوک کرتا ہے. صرف یہ ایک عورت نہیں ہے, پتہ نہیں کتنی عورتوں کے ساتھ وہ اس طرح کا سلوک کر چکا ہوگا. اور میں مزید کیا بولوں, ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ان کو جلد سے جلد انصاف دلایا جائے. فی الحال مجھے اجازت دیں, فی امان اللہ.